अस्सलामुअलैकुम। महात्मा गांधी अदम तशद्दुद का अलमबरदार, करोड़ों दिलों का कायद। लेकिन आखिर ऐसा क्या हुआ कि 30 जनवरी 1948 को एक हिंदू शिद्दत पसंद ने इनका खात्मा कर दिया? क्या ये महज एक कत्ल था या इसके पीछे छुपे थे गहरे सियासी राज? जानिए इस तारीखी सानहे के पस पर्दा मुहर्रिकात इस वीडियो में। 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी को नई दिल्ली में एक हिंदू कौम परस्त नित्थूराम गोडसे ने गोली मारकर कत्ल कर दिया था। ये वाकया बिरला हाउस के अहाते में पेश आया, जहां गांधी रोजाना शाम की दुआ के लिए जमा होते थे। महात्मा गांधी की क़यादत में हिंदुस्तान को 15 अगस्त 1947 को आज़ादी मिली, लेकिन आज़ादी के साथ ही बरसगीर की तकसीम हुई, जिसके नतीजे में बड़े पैमाने पर फिरकावाराना फसादात फूट पड़े। गांधी ने अदम तशद्दुद और अमन की वकालत करते हुए मुसलमानों और हिंदुओं के दरमियान हमआहंगी कायम करने की कोशिश की, जिस पर कुछ इंतहा पसंद हिंदुओं को एतराज था। नित्थूराम गोडसे और इनके साथियों का ख्याल था कि गांधी मुसलमानों की हिमायत कर रहे हैं और हिंदुस्तान को कमजोर कर रहे हैं, खास तौर पर इस वक्त जब हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को 55 करोड़ रुपए देने का फैसला किया। तब इंतहा पसंदों की नफरत में इस हद तक इजाफा हुआ कि उन्होंने गांधी को रास्ते से हटाने की ठान ली, और यूं तारीख हिंदुस्तान का तरीन बाप गांधी के कत्ल के सूरत रकम हुआ। 30 जनवरी 1948 को शाम 5:17 पर गांधी बिरला हाउस के बाग में अपनी रोजाना की इज्तिमाई दुआ के लिए जा रहे थे। जब वो लोगों के दरमियान से गुजर रहे थे, नित्थूराम गोडसे ने करीब आकर इन पर 3 गोलियां दाग दी। गांधी मौके पर गिर गए और कहा, है राम। ये इनके आखिरी अल्फाज माने जाते हैं। अगरचे बात को इख्तलाफ है। इन्हें फौरी तौर पर बिरला हाउस के अंदर ले जाया गया, लेकिन कुछ ही देर बाद इनका इंतकाल हो गया। नित्थूराम को मौके पर ही गिरफ्तार कर लिया गया और इनके साथियों से इन पर मुकदमा चलाया गया। 8 नवंबर 1949 को इसे सजाए मौत सुनाई गई और 15 नवंबर 1949 को फांसी दे दी गई। लाखों लोग इनके जनाजे में शरीक हुए और दुनिया भर में इनके कत्ल की मजम्मत की गई। RSS पर पाबंदी लगा दी गई क्योंकि गोडसे राम इससे मुंसलिक था। गांधी के कत्ल के पीछे कई मुहर्रिकात और असबाब थे, जिनमें से चंद ये हैं। नंबर 1, तकसीम हिंद और पाकिस्तान की हिमायत। गांधी ने बरतानवी राज से आज़ादी के बाद हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद पर जोर दिया और तकसीम हिंद को रोकने की कोशिश की। इन सब चीज़ों के बावजूद तकसीम होकर पाकिस्तान वजूद में आया, जिस पर कुछ हिंदू कौम परस्त नाराज थे। गोडसे राम और इनके हामियों का मानना था कि गांधी ने मुसलमानों की हिमायत करके हिंदुओं के साथ नाइंसाफी की। वो समझते थे गांधी ने मुल्क को तोड़ने के साथ पाकिस्तान की हिमायत के जुर्म के मुर्तकिब हुए हैं, जो नाकाबिले बख्शिश है। जैसा कि हकीकत इसके बरक्स थी, इनमें अंग्रेजों का बड़ा किरदार रहा। गांधी ने इस सिलसिले में हमेशा असूली मौक़िफ़ रखा और यही असूली मौक़िफ़ इनके कत्ल का सबब बना। नंबर 2, पाकिस्तान को माली इमदाद की हिमायत। गांधी ने हिंदुस्तान की हुकूमत पर जोर दिया कि वो 55 करोड़ रुपए, इस वक्त की बड़ी रकम थी, पाकिस्तान को दे, जो कि तकसीम के वक्त तय पाया था। गोडसे राम और इनके साथियों को लगा कि गांधी हिंदुस्तान के मुफादात के बजाय पाकिस्तान के लिए नरम गोशा रखते हैं। गांधी के कत्ल का एक अहम सबब यही वो तनाज़ा था जो 55 करोड़ रुपए की अदायगी के मामले पर पैदा हुआ। ये रकम हिंदुस्तान को पाकिस्तान को देनी थी, लेकिन कुछ हिंदू कौम परस्तों ने इसकी शदीद मुखालफत की, और यही मुखालफत नित्थूराम गोडसे जैसे इंतहा पसंदों के गुस्से को मज़ीद भड़काने का सबब बनी। गांधी के कत्ल के पीछे कई मुहर्रिकात और असबाब थे, जिनमें से चंद ये हैं। नंबर 1, तकसीम हिंद और पाकिस्तान की हिमायत। गांधी ने बरतानवी राज से आज़ादी के बाद हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद पर जोर दिया और तकसीम हिंद को रोकने की कोशिश की। इन सब चीज़ों के बावजूद तकसीम होकर पाकिस्तान वजूद में आया, जिस पर कुछ हिंदू कौम परस्त नाराज थे। गोडसे राम और इनके हामियों का मानना था कि गांधी ने मुसलमानों की हिमायत करके हिंदुओं के साथ नाइंसाफी की। वो समझते थे गांधी ने मुल्क को तोड़ने के साथ पाकिस्तान की हिमायत के जुर्म के मुर्तकिब हुए हैं, जो नाकाबिले बख्शिश है। जैसा कि हकीकत इसके बरक्स थी, इनमें अंग्रेजों का बड़ा किरदार रहा। गांधी ने इस सिलसिले में हमेशा असूली मौक़िफ़ रखा
اور یہی اصولی موقف ان کے قتل کا سبب بنا۔ نمبر 2، پاکستان کو مالی امداد کی حمایت۔ گاندھی نے ہندوستان کی حکومت پر زور دیا کہ وہ 55 کروڑ روپے، اس وقت کی بڑی رقم تھی، پاکستان کو دے، جو کہ تقسیم کے وقت طے پایا تھا۔ گوڈسے رام اور ان کے ساتھیوں کو لگا کہ گاندھی ہندوستان کے مفادات کے بجائے پاکستان کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ گاندھی کے قتل کا ایک اہم سبب یہی وہ تنازع تھا جو 55 کروڑ روپے کی ادائیگی کے معاملے پر پیدا ہوا۔ یہ رقم ہندوستان کو پاکستان کو دینی تھی، لیکن کچھ ہندو قوم پرستوں نے اس کی شدید مخالفت کی، اور یہی مخالفت نتھو رام گوڈسے جیسے انتہا پسندوں کے غصے کو مزید بھڑکانے کا سبب بنی۔ جب 1947 میں ہندوستان اور پاکستان کی تقسیم ہوئی تو برطانوی حکومت کے طے کردہ معاہدے کے تحت ہندوستان اور پاکستان کے درمیان فوجی اور مالی اثاثے تقسیم ہونا طے پایا۔ کل 75 کروڑ روپے میں سے ہندوستان کو 20 کروڑ روپے پاکستان کو فوری طور پر دینے تھے، جیسا کہ باقی 55 کروڑ روپے بعد میں دینے کا وعدہ کیا گیا تھا۔ تقسیم کے بعد کشمیر کے معاملے پر ہندوستان اور پاکستان کے تعلقات کشیدہ ہو گئے اور 1947 کے آخر میں دونوں ممالک کے درمیان جنگ چھڑ گئی۔ ہندوستان کے کچھ حکومتی اور فوجی حلقوں، خاص طور پر سردار پٹیل اور ہندو قوم پرست تنظیموں نے مطالبہ کیا کہ جب تک پاکستان جنگ ختم نہیں کرتا تب تک اسے باقی 55 کروڑ روپے نہ دیے جائیں۔ گاندھی جی کا نظریہ یہ تھا کہ ہندوستان کو اپنے وعدے کی پاسداری کرنی چاہیے اور اس رقم کو روکنا اخلاقی طور پر غلط ہوگا۔ انہوں نے اس فیصلے کے خلاف 13 جنوری 1948 کو بھوک ہڑتال شروع کر دی، جس کا مقصد ہندو مسلم اتحاد اور امن کا قیام تھا۔ ہندوستانی حکومت نے دباؤ میں آ کر 16 جنوری 1948 کو فیصلہ کیا کہ پاکستان کو 55 کروڑ روپے کی ادائیگی کی جائے گی۔ اس فیصلے پر ہندو قوم پرستوں، خاص طور پر نتھو رام گوڈسے اور اس کے ساتھیوں میں شدید غم و غصہ پیدا ہوا، چونکہ وہ اسے ہندوستان کے قومی مفادات کے خلاف سمجھتا تھا۔ گوڈسے رام کے مطابق گاندھی کا پاکستان کے حق میں 55 کروڑ روپے کی ادائیگی پر اصرار ملک کے ساتھ غداری کے مترادف تھا۔ گوڈسے رام نے اپنے عدالتی بیان میں کہا کہ گاندھی ہمیشہ مسلمانوں کے حق میں نرم رویہ رکھتے تھے اور ہندو مفادات کو نقصان پہنچا رہے تھے۔ یوں تو گاندھی جی کے قتل میں کئی عوامل شامل تھے، لیکن 55 کروڑ روپے کی ادائیگی ایک اہم وجہ بنی، چونکہ اس نے ہندو قوم پرستوں کے غصے کو بھڑکایا۔ گوڈسے اور ان کے ساتھیوں نے محسوس کیا کہ گاندھی کی پالیسیوں سے ہندوؤں کو نقصان ہو رہا ہے اور پاکستان کو فائدہ پہنچایا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ انتہائی قدم اٹھایا۔ نمبر 3، ہندو قوم پرستی کی مخالفت۔ گاندھی کا فلسفہ عدم تشدد، سب کے لیے مساوات اور فرقہ وارانہ ہم آہنگی پر مبنی تھا، جیسا کہ گوڈسے اور اس کے ساتھی ایک ہندو راشٹر کے قیام کے حامی تھے۔ انہیں لگا کہ گاندھی کے نظریات ہندو قوم پرستی کے خلاف ہے اور ہندوؤں کو کمزور کر رہے ہیں۔ نمبر 4، گاندھی کا مسلمانوں کے ساتھ نرم رویہ۔ گاندھی نے کئی مواقع پر مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کیا۔ مثلاً انہوں نے مسلم لیگ کے ساتھ مذاکرات کیے۔ وہ مسلمانوں کے خلاف فرقہ وارانہ تشدد کے سخت خلاف تھے اور ہندوؤں کو بھائی چارے کی تلقین کرتے تھے۔ انہوں نے کئی بار بھوک ہڑتال کر کے ہندو مسلم اتحاد کی اپیل کی، جیسا کہ کچھ ہندو انتہا پسند ہندوستان کے مفادات کے خلاف سمجھتے تھے۔ نمبر 5، ہندو مہاسبھا اور RSS کا کردار۔ نتھو رام گوڈسے کا تعلق ہندو مہاسبھا سے تھا اور RSS سے بھی جڑا ہوا تھا۔ یہ تنظیمیں گاندھی کی پالیسیوں سے سخت نالاں تھیں اور انہیں ہندوؤں کے مفادات کے لیے نقصان دہ سمجھتی تھیں۔ اگرچہ مجموعی طور پر دیکھا جائے تو گاندھی کا قتل ایک انتہا پسند نظریے کے تحت کیا گیا، جس کی جڑیں فرقہ واریت اور قوم پرستی میں تھیں۔ اگرچہ وہ ہندوستان کی آزادی کے معمار تھے، لیکن کچھ لوگ انہیں ہندوستان کے قومی مفادات کے خلاف سمجھتے تھے۔